अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू लर्न विद आंसा। लास्ट वीडियोस में हमने सीखा था डेली यूज सेंटेंसेस जो हम अग्रेशन में, गुस्से वाले बिहेवियर में कैसे यूज़ कर सकते हैं। उससे पीछे वाली वीडियोस में मैंने आपको डेली यूज सेंटेंसेस बच्चों के साथ इंग्लिश बोलने के थोड़े से सेंटेंसेस बताए थे, बहुत ही ईजी, जैसे आप बोल के उनके साथ इंग्लिश में उनको इंगेज कर सकते हैं, उनसे ईजी वे में कम्युनिकेट कर सकते हैं। और आज मैं आपके लिए होली मंथ के लिए वोकेबलरी लेके आई हूँ, रमज़ान करीम की वोकेबलरी, जिसको मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में सेंटेंसेस में भी यूज़ करके सिखाऊंगी। बट आज मैं आपको वोकेबलरी बताऊंगी इनके डिफरेंट सेंटेंसेस की, नमाज़ को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इफ्तार को, सहरी को, ईच एंड एवरीथिंग। इस तरह स्टार्ट करते हैं। रोज़ा, फर्स्ट वन हमारा वर्ड है रोज़ा। इसको बोलते हैं फास्ट, फास्ट, इसको फास्ट भी बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरा रोज़ा है, आई एम ऑब्जर्विंग फास्ट, आई एम ऑब्जर्विंग फास्ट, मेरा रोज़ा है। रोज़े को क्या बोलते हैं? फास्ट। नेक्स्ट वन इज सहरी। सहरी को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? प्री डॉन मील, प्री डॉन मील, प्री डॉन मील, सहरी को बोलेंगे प्री डॉन मील। इफ्तार, नाइट फीस्ट, नाइट फीस्ट टू ब्रेकफास्ट, नाइट फीस्ट टू ब्रेकफास्ट, टू ब्रेकफास्ट। बेसिकली एग्जैक्ट जो वर्ड है इफ्तार के लिए इंग्लिश में हम यही यूज करते हैं, नाइट फीस्ट टू ब्रेकफास्ट। वैसे तो ब्रेकफास्ट इफ्तार करना सिंपल, बट जो इंग्लिश में एग्जैक्ट वर्ड है इफ्तार के लिए वो है नाइट फीस्ट टू ब्रेकफास्ट। फर्ज नमाज, ऑब्लिगेटरी प्रेयर, ऑब्लिगेटरी प्रेयर, ऑब्लिगेटरी प्रेयर। फर्ज नमाज जो हम पे फर्ज है, जो जरूर लाजमी अदा करनी है, और इसी तरह नफल नमाज है जो ऑप्शनल है, जो हम अदा करें तो सवाब है, ना करें तो गुनाह नहीं है। ऑप्शनल प्रेयर जिसे हम बोलते हैं, नफल नमाज, ऑप्शनल प्रेयर, ऑप्शनल प्रेयर, नफल नमाज। रोज़ा रखना, जैसे मैंने आपको बताया था, रोज़े को सिंपल इंग्लिश में फास्ट बोलते हैं। आई एम ऑब्जर्विंग फास्ट, मेरा रोज़ा है, या फिर मैंने रोज़ा रखा है। इसी तरह रोज़े रखने को बोलते हैं ऑब्जर्व फास्ट, ऑब्जर्व फास्ट, सिंपल ऑब्जर्व फास्ट। रोज़े को इंग्लिश में बोलेंगे फास्ट। सहरी, प्री डॉन मील। इफ्तार, नाइट फीस्ट टू ब्रेकफास्ट, नाइट फीस्ट टू ब्रेकफास्ट। फीस्ट बेसिकली बोलते हैं एक दावत को, एक खाने पीने की चीज़ को, खाने पीने को फीस्ट, दावत है। नाइट फीस्ट टू ब्रेकफास्ट। फर्ज नमाज, ऑब्लिगेटरी प्रेयर, फर्ज नमाज, ऑब्लिगेटरी प्रेयर। नफल नमाज, ऑप्शनल प्रेयर, ऑप्शनल प्रेयर। रोज़ा रखना, ऑब्जर्व फास्ट, रोज़ा रखना, ऑब्जर्व फास्ट। फॉर एग्जाम्पल मेरा रोज़ा है, आई एम ऑब्जर्विंग फास्ट और आई एम हैविंग फास्ट। इसी तरह रोज़ा खोलना, ब्रेक योर फास्ट, रोज़ा खोलना, ब्रेक योर फास्ट, ब्रेक योर फास्ट। नेक्स्ट, इत्तिकाफ, इत्तिकाफ इंटरेस्टिंग। रमज़ान में हम इत्तिकाफ पे बैठते हैं, क्या बोलते हैं उसे? सेक्लूजन, सेक्लूजन, सेक्लूजन। इत्तिकाफ, इत्तिकाफ क्या है? सेक्लूजन। तस्बीह, तस्बीह को क्या बोलते हैं? रोज़री, ROSARY, रोज़री। आई एम रिसाइटिंग रोज़री, मैं तस्बीह पढ़ रही हूँ, मैं अपने तिलावत करना, तस्बीह पर करना किसी चीज़ की। वुज़ू, वुज़ू क्या बोलते हैं? एब्लूजन, एब्लूजन, एब्लूजन। वुज़ू को क्या बोलेंगे? एब्लूजन। तहज्जुद, तहज्जुद की नमाज हम बेसिकली मोस्टली रमज़ान में उठ के पढ़ते हैं, या फिर वैसे नॉर्मल रूटीन में। तहज्जुद। विजिल, विजिल, क्या वर्ड है ये? विजिल। नेक्स्ट, सरमन, दर्स देना, खुतबा देना, तो आपको वो याद होगा, द लास्ट सरमन ऑफ हॉली प्रॉफिट। सरमन, दर्स को क्या कहेंगे? सरमन। रिपीट करूंगी इनको। रोज़ा रखना, ब्रेक योर फास्ट, रोज़ा सॉरी खोलना, ब्रेक योर फास्ट, रखने को ऑब्जर्व फास्ट, खोलना ब्रेक योर फास्ट, खोलना। इत्तिकाफ, सेक्लूजन, इत्तिकाफ को क्या बोलेंगे? सेक्लूजन। तस्बीह, रोज़री, रोज़री, तस्बीह, रोज़री। वुज़ू, एब्लूजन, एब्लूजन। इसको रिपीट करते रहे, इसको मेमोराइज करते रहे, आप इसको सेंटेंसेस में भी यूज़ करें, बहुत ईजी है ये और बहुत हेल्पफुल रहेंगे आपके लिए इंग्लिश बोलने में।
تو اگر رمضان کی ووکیبلری میں سینٹینسز کا یوز کریں گے تو بہت بینیفیشیل ہے یہ اگر آپ بولیں تو. تہجد کیا ہے؟ وجل. وجل وجل درس دینا یا پھر خطبہ کرنا. سرمن سرمن. اسی طرح سجدہ کرنے کو بولیں گے پروسٹریٹ. پروسٹریٹ پروسٹریٹ. سجدہ کرنا کیا ہے؟ پروسٹریٹ. رکوع کرنا بو. بو. رکوع کو بولتے ہیں بو. بو ڈاؤن. رکوع کرنا. سمپل رکوع کو بولیں گے بو. سمپل جب رکوع ہم نے کہنا ہے کہ رکوع کرنا ہے کرنے کو بولیں گے بو ڈاؤن. اذان کال فار پریئر. کال فار پریئر. کال فار پریئر. ادر ون از تلاوت. ریسائٹیشن. آئی ایم ریسائٹنگ دا ہولی قرآن. میں قرآن پاک کی تلاوت کر رہی ہوں. ریسائٹیشن تو کامن ہے. ریسائٹیشن ریسائٹیشن تلاوت. سجدہ کرنے کو کیا کہیں گے؟ پروسٹریٹ. سجدہ کرنا پروسٹریٹ سجدہ. رکوع کرنا بو سمپل رکوع ہے. رکوع کرنا بو ڈاؤن. بو ڈاؤن. اذان کیا ہے؟ کال فار پریئر. اس کو سمپل ویسے تو اذان بھی بولتے ہیں انگلش میں بٹ انگلش میں ایگزیکٹ ورڈ جو ہے اذان کا وہ ہے کال فار پریئر. نماز کے لیے بلانا اذان. کال فار پریئر. تلاوت ریسائٹیشن. ریسائٹیشن. فجر کی نماز ڈان پریئر. ڈان پریئر. فجر کی نماز کو کیا کہیں گے؟ ڈان پریئر. ڈان پریئر. اس طرح ظہر کی نماز کو بولیں گے نون پریئر. نون پریئر. نون پریئر. بیسکلی دوپہر کے وقت پڑھی جاتی ہے اسے کیا کہیں گے؟ نون پریئر. نون پریئر. سیکنڈ لاسٹ از عصر. عصر کی نماز کو کیا کہیں گے؟ ایوننگ پریئر. ایوننگ پریئر. ایوننگ پریئر. لاسٹ ون از مغرب. مغرب کی نماز کو کیا کہیں گے؟ ڈسک پریئر. ڈسک پریئر. DUSK ڈسک پریئر. I'm repeating it again. فجر کی نماز کو کہیں گے ڈان پریئر. ڈان پریئر فجر کی نماز. ڈان پریئر. ظہر کی نماز نون پریئر. عصر کی نماز ایوننگ پریئر. مغرب کی نماز کیا ہے؟ ڈسک پریئر. ڈسک پریئر. اسی طرح سجدہ. سجدے کو کیا کہیں گے؟ پروسٹریٹ. پروسٹریٹ. رکوع کرنا بو ڈاؤن. بو ڈاؤن. اذان کال فار پریئر. تلاوت ریسائٹیشن. تلاوت کو کیا کہیں گے؟ ریسائٹیشن. یہ تھی جی رمضان کی کچھ ووکیبلری. اسی طرح نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے انہی ووکیبلریز کو ووکیب کو جو میں سینٹینسز میں یوز کر کے آپ کو بتاؤں گی ان کو ہم سینٹینسز میں کیسے یوز کر سکتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.